अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 273 यानी 273 से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल फुक़राइल लदीना, तंग दस्तों के लिए जो उहसिरू रुके हुए हैं, फी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, ला यस्ततीऊना वो नहीं ताकत रखते, दरबन चलना फिरने, फिल अर्दी जमीन में, यहसबहुमुल जाहिलु उन्हें समझे नावाकिफ लोग, अगनिया मालदार, मिनत ताअफ़ुफ़ी सवाल से बचने के लिए, तारिफुहुम तो पहचानता है उन्हें, बिसीमाहुम उनके चेहरे से, ला यसअलूनन नासा वो सवाल नहीं करते लोगों से, इल्हाफा लिपट कर, वमा तुनफ़िक़ू और जो तुम खर्च करोगे, मिन खैरिन माल से, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह ताला, बिही इसको, अलीम जानने वाला है। ये सदक़ात उन मोहताजों के लिए हैं जो अल्लाह के रास्ते में रोके गए हैं, ज़मीन में सफ़र नहीं कर सकते, ना वाक़फ़ उन्हें सवाल से बचने की वजह से मालदार समझता है, तो उन्हें उनकी अलामत से पहचान लेगा। वो लोगों से लिपट कर नहीं मांगते, और तुम खैर में से जो खर्च करोगे सो यकीनन अल्लाह उसे खूब जानने वाला है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की तरगीब के बाद अब ख़ास तौर पर कुछ लोगों का जिक्र हो रहा है जो सबसे ज़्यादा मदद और माली तावन के हकदार हैं। अल्लाह ताला ने उनकी 6 सिफ़ात बयान फरमाई हैं और ये सारी सिफ़ात असहाबे सुफ़्फ़ा में पाई जाती थीं। इसलिए इस आयत के सबसे पहले मुस्ताहक़ वही हैं। फिर क़यामत तक जो लोग भी इन सिफ़ात के हामिल होंगे वो सबसे ज़्यादा माली तावन के हकदार होंगे। अब आप वो सिफ़ात मुलाज़ा फरमाएं। नंबर 1, लिल फुक़राई, यहाँ उनके फ़िक्र का सबब बयान नहीं फरमाया। सूरह हशर में बयान फरमाया है, लिल फुक़राइल मुहाजिरीन अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम। सूरतुल हशर आयत नंबर 8। ये माल उन मोहताज घर बार छोड़ने वालों के लिए है जो अपने घरों और अपने मालों से निकाल बाहर किए गए हैं। अब वो खाली हाथ थे, ना उनके पास माल था ना घर। उनके लिए मस्जिद नबवी में एक सुफ़ा बना दिया गया था। उनकी तादाद 400 थी जो ग़ज़वात और मुहिम्मों पर भेजने की वजह से कम ज़्यादा होती रहती थी। नंबर 2, अल्लदीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाह। आसार लुगत में ये है कि आदमी जो काम करना चाहता है उसके करने में कोई रुकावट पेश आ जाए, मसलन कोई बीमारी, बुढ़ापा, खर्च ना होना या कोई दुश्मन वगैरह। मकसद ये कि ये लोग अल्लाह ताला की राह में रोके गए हैं, यानी जिहाद और तलब इल्म ने इन्हें कमाई करने से रोक दिया है। वो मुंतज़िर बैठे हैं कि कब हुक्म हो और वो जिहाद के लिए निकले। ये लोग अल्लाह की खातिर घर से निकले, अल्लाह की खातिर माल मवेशी छोड़कर फ़िक्र इख्तियार किया और अब अपने आप को अल्लाह की राह में वक़फ़ करके बैठे हुए हैं। इस वक़्त भी जो मुजाहिद या दीन के तालिब इल्म कारोबार या मुलाजमत के बजाय अपने आप को जिहाद और दीनी उलूम के हुसूल के लिए रोके हुए हैं, उन पर खर्च करना अव्वलीन फरीज़ा है। नंबर 3, ला यस्ततीऊना ज़रबन फिल अर्ज़, यानी जिहाद और तलबे इल्म की वजह से वो सफ़र नहीं कर सकते। नंबर 4, यहसबहुमुल जाहिलु अगनिया मिनत ताअफ़्फ़ुफ़ी, यानी उनकी बेनियाजी, इज्जत नफ्स और सवाल से बचने की वजह से नावाकिफ़ आदमी समझता है कि वो गनी है। नंबर 5, तारिफुहुम बिसीमाहुम, तो उन्हें उनकी अलामात से पहचान लेगा। बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया कि मुराद ये है कि भूख की वजह से कमज़ोरी और चेहरे की जर्दी से तुम उनका फ़िक्र पहचान लोगे। मगर ये मानी हो तो ये तो नावाकिफ़ भी पहचान लेता है। इसलिए इसका मतलब चेहरे का नूर और वो रौनक है जो ईमान और अमले साले की वजह से उनके चेहरे पर नुमायाँ थी। जैसा कि फरमाया, सीमाहुम फ़ी वुजूहिहिम मिन असरिस सुजूद, उनकी शनाख्त उनके चेहरों में मौजूद है, यानी सजदे करने के असर से। असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे की ख़ास रौनक से पहचाने जाते थे, जैसा कि सूरह फतह की आखिरी आयत की तफसीर में है। नंबर 6, ला यसअलूनन नासा इल्हाफा, वो लोगों से लिपट कर सवाल नहीं करते। बज़ाहिर इसका मानी ये है कि वह सवाल तो करते हैं मगर लोगों से लिपट कर नहीं। मगर ये मानी दुरुस्त नहीं, क्योंकि अगर ये मानी हो
تو پچھلے دونوں جملے بے مقصد ٹھہرتے ہیں، کیونکہ جب سوال کر لیا تو تعفف سوال سے بچنا کہاں رہا، اور پھر پہچان کے لیے چہرے کی علامت پر غور کی کیا ضرورت ہے؟ فکر کا اظہار تو ان کے سوال ہی سے ہو گیا ہے۔ اس لیے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ نہ وہ لوگوں سے سوال کرتے ہیں نہ لپٹتے ہیں۔ یہاں لا صرف یسألون پر نہیں بلکہ الحاف پر بھی ہے۔ دراصل یہ بکاریوں کی عادت کی مذمت ہے کہ وہ ایسا نہیں کرتے، مگر ہمارے یہ فقراء ایسے نہیں کرتے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ کوئی شخص دوسرے کو کہے میرا باپ نامی گرامی چور نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چور تو تھا مگر نامی گرامی نہیں تھا، بلکہ وہ دوسرے آدمی کو تعریف کر رہا ہے کہ تمہارا باپ ایسا تھا۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان، مومن بہت طعن کرنے والا اور بہت لعنت کرنے والا نہیں ہوتا۔ ترمذی البر والصلاۃ باب ما جاء فی اللعنۃ، حدیث نمبر 1977 یعنی 1977 عن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ و صحح الالبانی۔ اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ تھوڑا طعن اور تھوڑی لعنت کر لیتا ہے، نہیں، بلکہ تعریض ہے کہ کافر ایسا ہوتا ہے مومن نہیں۔ اس کی دلیل ایک اور حدیث سے ملاحظہ فرمائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین وہ نہیں جو لوگوں پر چکر لگاتا رہتا ہے، اسے ایک لقمہ یا دو لقمے اور ایک کھجور یا دو کھجوریں دے دی جاتی ہیں تو آگے چل پڑتا ہے، لیکن مسکین وہ ہے جو نہ تو اپنا مال رکھتا ہے جو اسے غنی کر دے اور نہ اس کا پتہ چلتا ہے کہ اس پر صدقہ کیا جائے اور نہ کھڑا ہو کے لوگوں سے سوال کرتا ہے۔ بخاری الزکوٰۃ باب قول اللہ عز وجل للفقراء الذین احصروا، حدیث نمبر 1479 یعنی 1379 عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے، غیور اتنے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کی بہت مذمت فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی لوگوں سے مانگتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی نہ ہوگی۔ بخاری الزکوٰۃ باب من سأل الناس تکثرا۔ اور بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ سے خاص طور پر اس بات کی بیعت لی کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنائیں گے اور 5 نمازیں پڑھیں گے اور اطاعت کریں گے، اور ایک خفیہ بات چھپا کر کہی کہ لوگوں سے کسی چیز کا سوال مت کرنا۔ عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر میں نے ان آدمیوں میں سے بعض کو دیکھا کہ اس کا کوڑا گر پڑتا تو وہ کسی سے سوال نہ کرتا کہ اسے پکڑا دے۔ مسلم الزکوٰۃ باب کراہتن مسلۃ الناس، حدیث نمبر 1043 یعنی 1043۔ البتہ مجبوری کی بات الگ ہے کہ مجبوری میں تو خنزیر کھانے کی بھی اجازت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 آدمیوں کے لیے سوال کی اجازت دی ہے، ایک وہ جس نے کسی دیت کی ادائیگی یا کسی کا تاوان اٹھانے کی کوئی ضمانت اٹھائی ہو، دوسرا وہ آدمی جسے فاقہ پہنچے اور اس کی قوم کے 3 عقل مند آدمی اسے فاقہ پہنچنے کی شہادت دے، تیسرا وہ آدمی جسے کوئی آفت آ پہنچے جو اس کا سارا مال برباد کر دے۔ ان تینوں کو ضرورت پوری ہونے تک سوال کی اجازت ہے، ضرورت پوری ہو جائے تو مانگنا چھوڑ دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے کبیسہ، ان کے سوا جو سوال بھی ہے حرام ہے، سوال کرنے والا حرام کھاتا ہے۔ مسلم الزکوٰۃ باب من تحلا لہ المسلہ، حدیث نمبر 1044 یعنی 1044 عن قبیصہ بن مخارق رضی اللہ تعالی عنہ۔